औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम इंशाअल्लाह माशाअल्लाह सुब्हानल्लाह अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज आपकी खिदमत में एक क्रिश्चियन एक्टिविस्ट का कुछ क्रिटिसिज्म है कुरान शरीफ के ऊपर, वो आपकी खिदमत में पेश करता हूँ और उसका इंशाअल्लाह खूब मुतल्लिल जवाब दूंगा। पहले भी बहुत सारे आइटम पे इसको पेश कर चुका हूँ, मगर ये फरार हो जाता, उसके बाद जवाब नहीं आता। इसका नाम है विलियम कार्मेल फील्ड, और ये जिस जगह में काम कर रहा है फेसबुक वगैरह में, तो इंटरनेट में उसका है कंट्रडिक्शन इन कुरान, और वो बता रहा है इस्लाम एंड क्रिश्चियनिटी द पॉइंट्स ऑफ टेंशन। तो इसका ये एतराज आज का जो है वो ये है कि उसका कहना है कि कुरान शरीफ के बेशुमार आयतों में इब्लिस को मलाइका कहा गया है, कि सारे मलाइका ने सिजदा किया है सिवाय इब्लिस के, और फिर इसी इब्लिस को 18 के 50 में बोला गया है सूरह कहफ के आयत नंबर 50 में कि वो इसलिए सिजदा नहीं किया, वो इनकार किया क्योंकि वो जिन्नों में से था। तो बोलता है एक जगह जिन बोला गया, एक जगह मलाइका बोला गया, तो ये तो तज़ाद है। मिस्टर विलियम कार्मेल फील्ड, तुम्हारा खुद का नाम भी है, विलियम भी है, कार्मेल भी है, फील्ड भी है। फील्ड तो खेत को बोलते हैं, तो तू कौन सा खेत है? तो खेत तो नहीं ना, तेरा नाम ही है। इसी तरीका से वो जैसा मलाइका जो होता है, ये तुम्हारा ईमान है बाइबल का कि मलाइका लाइट से बने, और कुरान में कहीं नहीं लिखा है कि मलाइका लाइट से बने हैं। बल्कि एक मजे का बात यह है कि जिनके बारे में फायर लिखा है, तो अब यह है कि फायर और लाइट में कौन सा इतना ज्यादा फर्क है? सूरज के करीब चले जाओ तो फायर है, कमरे के अंदर सूरज की रोशनी आ रहा है तो लाइट बोलते हो, तो सनलाइट भी बोलते हैं, और फायर भी होता है वो करीब उसका वो फोटो लोग टेलीस्कोप वगैरह के जरिए जो फोटो लिया जाता है, वो देखो तो अच्छा खासे शोले नजर आते हैं उसमें, लेकिन ये यहाँ बैठ के हम लोग उसको लाइट बोलते हैं और सनलाइट बोलते हैं। तो ये असल में फरिश्ता जो है गालिबन ये एक पोस्ट है, ये नूर से बने हैं, ये तो कुरान में लिखा ही नहीं है, बल्कि कुरान में इशारतन आग का भी जिक्र आ गया कि आग से बना था और वो मलाइका था, और लेकिन आग के अलावा मट्टी का भी जिक्र आता है। 3 दफा कुरान में जिक्र आ रहा है कि मलाइका मट्टी से भी बन सकते हैं। पहले दफा तो ये है कि इब्लिस जब बहकाता है आदम अलैहिस्सलाम को कि ये फलाना फल खाने मना तुम्हें की इसलिए किया कि तुम कहीं मलाइका ना बन जाओ, तो ये तो वो शख्स थे जो मट्टी से बने डायरेक्ट, और उनको इब्लिस बोल रहा है कि आप मलाइका बन जाएंगे इसलिए आपको मना किया खाने से। तो मगर वो इस बहकावे में आ गए, तो इससे साबित हुआ कि मलाइका मट्टी से भी बन सकते हैं। लेकिन इधर लोग एतराज करेंगे ये तो इब्लिस ने कहा, इब्लिस के बात को तुम कैसे मुतल्लिल समझोगे? बिल्कुल सही फरमाया मेरे दोस्तों ने, लेकिन अल्लाह ताला ने भी 2 जगह यही बात कही है कि इंसान जो है मट्टी से बना हुआ इंसान वो मलाइका बन सकता है, और वो 2 जगह इस तरीके से कहा है कि अल्लाह फरमाते हैं कि अगर मैं चाहूं तो इंसानों में से मलाइका बना दूं और वो एक दूसरे के दुनिया में वारिस भी बनेंगे। तो अब ये एक दूसरे के वारिस बनेंगे, ये मट्टी का बना हुआ इंसान, अल्लाह ताला बोलते हैं इसको मैं चाहूं तो फरिश्ते बना दूं। अच्छा, इसी तरीके से अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह
الانعام میں 6 نمبر سورہ 9 نمبر آیت کہ اگر اس کو فرشتہ بناتے تو ہم اس کو آدمی ہی بناتے. یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ لوگ اللہ بولتے کہ اگر اس کو فرشتہ بناتے تو یہ آدمی بناتے. اور یہ تو اوپر پہلے جو بتایا تھا سورہ زخرف ہے آیت نمبر 60 کہ اگر ہم چاہتے تو تم میں سے یعنی انسانوں میں سے فرشتے بنا دیتے اور زمین میں وہ ایک دوسرے کے وارث ہوتے. تو یہ بات ہے. تو ملائکہ جو ہے ایک قسم کا پوسٹ ہے جس میں انسان بھی ہو سکتا ہے جن بھی ہو سکتا ہے. اور اس کے لیے پہلے تو میں بولتا تھا میں سمجھتا تھا میں تنہا تھا اور لوگ بہت اعتراض کرتے تھے کہ جن بھی ہے فرشتہ بھی ہے کیسا کیسا بات کرتا ہے. تو اب بات یہ ہو گیا کہ علامہ ابو بکر عبد العزیز نے اپنی کتاب التفسیر میں بھی اس بات کی صراحت فرمائی ہے کہ بلا شبہ ابلیس فرشتوں میں سے ایک فرشتہ تھا. اور اسی طریقے سے حضرت ابن عباس فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ان سے روایت ہے کہ ابلیس اشرف ملائکہ اور ان میں سب سے مکرم قبیلہ سے تعلق رکھتا تھا. وہ جنوں کا خازن تھا. اس کی بادشاہت زمین اور آسمان اور دنیا پر قائم تھی. ملائکہ میں سے دوسری جگہ فرماتے ہیں ملائکہ میں سے ایک قبیلہ جنوں کا ہے. ایک ملائکہ میں سے ایک قبیلہ جنوں کا ہے. ابلیس اس قبیلے سے تعلق رکھتا تھا اور آسمان و زمین کے درمیان جو کچھ موجود ہے اس پر حکمرانی کرتا تھا. تو اسی طریقے سے اور بھی جگہ میں ہے کہ یہ جن تو ہے لیکن فرشتہ بھی تھا. تو ایک جگہ فرمایا ابلیس کو دنیا میں وہ ملائکہ کے اس قبیلے سے تعلق رکھتا تھا جن کو جن کہتے ہیں. اور یہ بڑا کلیئر ہے. اور ابن کثیر میں بھی اس قسم کی بات لکھی ہوئی ہے کہ ابلیس شریف فرشتوں میں سے تھا اور بزرگ قبیلے کا تھا. یہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے نقل کرتے ہیں. اور دوسرے جگہ بھی ابن کثیر میں ہے کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ابلیس فرشتوں کے ایک قبیلے میں سے تھا جنہیں جن کہتے تھے جو آگ کے شعلوں سے پیدا ہوئے تھے. اس کا نام حارث تھا. تو یہ بڑا کلیئر پوائنٹس ہے کہ ابلیس ملائکہ بھی تھا اور ابلیس فرشتہ بھی تھا. اور اس سلسلے میں کچھ چھوٹے نقطے ہیں کہ جیسا پریزیڈنٹ اوباما ہے سابق پریزیڈنٹ اوباما وہ پریزیڈنٹ بھی تھا انسان بھی تھا. تو ایک ساتھ پریزیڈنٹ اس کا پوسٹ تھا انسان اس کا تخلیق جو ہوا تھا انسان تھا. تو ابلیس کا تھا جن لیکن ملائکہ بھی تھا. ایک کلاس میں لیتا تھا مدرسہ میں. کلاس ختم ہونے کے بعد اس میں بہت مفتی حضرات بھی ہوتے تھے. تو ایسے ہی بات ہو رہی تھی تو میں نے کہا کہ اگر میں کہوں کہ سارے لڑکوں نے کلاس میں کرکٹ کھیلا سوائے مریم کے تو کیا یہ صحیح ہوگا؟ سب لوگوں نے ایک آواز میں بولا کہ یہ بالکل غلط ہوگا. یہ اردو غلط ہوگی کیونکہ مریم تو لڑکی ہے وہ لڑکا تو ہے نہیں. میں نے کہا کہ میرا اردو غلط ہو سکتا ہے لیکن اللہ کا عربی غلط نہیں ہوگا. اللہ نے فرمایا سارے ملائکہ سجدہ کیے سوائے ابلیس کے. ایسے ہی ہے جیسا سارے لڑکوں نے سجدہ کیا سوائے مریم کے. تو اللہ کا عربی غلط نہیں ہو سکتا ہے. وہ ابلیس جو ہے وہ بھی ملائکہ تھا اس لیے اللہ نے کہا
اللہ کے عربی کو صحیح تسلیم کرو اور اپنا ایمان بھی صحیح کر لو. اور ولیم بھائی سے میری گزارش ہے کہ قرآن کے بارے میں ہنسی مذاق کر کے خالی وہ جو دل میں آیا لکھ دیا ایسا مت کرو. ذرا غور فکر زیادہ کرو اور ذرا ڈرا کرو اللہ سے. ابھی کل پرسوں ایک پوسٹ میں نے ڈالا تھا کہ گاڈ without man will still be God, but man without God will be nothing. So William bhai, if God will be with you, then you will be everything, but without God you are also nothing. Don't forget that you are without God nothing. And when you remember this point, then you will become a humble person and you will enjoy فیسنگ تھرو. تم سچ کو قبول کرنے میں خوشی محسوس کرو گے. اس کے ساتھ آپ سب کو خدا حافظ کرتا ہوں. آپ سب کا اللہ حافظ. السلام علیکم.